नंबर 1 सूरह अल-बकरा आयत नंबर 20। आयत नंबर 8 से लेके 20 तक सारी आयतें मुनाफिकीन के लिए हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यकादू करीब है, अलबरकु बिजली की चमक, यख्तफू कि वो उचक ले, अबसारहुम निगाहें उनकी। अब यहाँ भी उन्होंने जो कानों में उंगलियां डाली थी, जिसके बारे में हमने पिछली आयत में पढ़ा था, तो उसकी भी इनको सज़ा मिलती है। अल्लाह ताला सब सज़ाएं देते हैं, ऐसा नहीं है कि इंसान को एकदम छोड़ देते हैं, सज़ाएं भी मिलती हैं इंसान को दुनिया में। और कब किसकी सज़ा कैसे मिलती है वो भी बताया जा रहा है कुरान की आयतों से, कि करीब है कि बिजली की चमक ही उचक ले उनकी निगाहों को। कुल्लमा जब कभी अदा वो रोशनी करती है, लहुम उनके लिए, मशौ वो चल पड़ते हैं, फ़ी ही उसमें, फ़इज़ा और जब असलमा वो अंधेरा कर देती है, अलैहिम उन पर, कामू तो वो खड़े हो जाते हैं। वलो और अगर शाआ चाहे, अल्लाहु अल्लाह, लज़हबा अलबत्ता वो ले जाए, बिस्समइहिम कान उनके, व अबसारिहिम और आँखें उनकी, इन्ना बेशक अल्लाह अल्लाह अला ऊपर कुल्ली हर शई इन चीज़ के कदीरुन बहुत कुदरत रखने वाला है। यानी यह बहुत ही खूबसूरत मिसाल दे के समझाया गया है। चमक से इनकी हालत ये हो रही है, चमक क्या होती है? आजमाइश होती है। कुरान की ऐसी आयत होती है कि करीब है कि बिजली इनकी देखने की ताकत उचक ले जाए। यानी जब ये उसको नहीं मानते तो क्या होता है? अल्लाह ताला इनको सज़ा देते हैं। वो जो आजमाइश जो इन्होंने उससे बचे और उसमें ये इन्होंने अपना जो है इस्तेमाल नहीं किया, यानी उस चीज़ को पूरा नहीं किया, अल्लाह के हुक्म को पूरा नहीं किया, तो फिर क्या होता है? फिर वो चीज़ जो होती है अल्लाह को नापसंद आती है, और वो जो बिजली होती है आजमाइश, उससे अल्लाह ताला चाहे तो इनकी देखने की ताकत ही चली जाए, यानी फिर इसके आगे उनको कोई ऐसा अल्लाह का हुक्म नज़र ही ना आए, यानी हिदायत ही ना मिले उन्हें। जब ज़रा कुछ रोशनी उन्हें महसूस होती है तो उसमें कुछ दूर चल लेते हैं, यानी जब कोई आसान आसान हुक्म आते हैं, ऐसा लगता है कि हाँ ये है, जब सब आसान इजी लगता है जब उनको इस्लाम, तो उसको वो फॉलो कर लेते हैं। और जब उन पर अंधेरा छा जाता है, यानी कोई मुश्किल हुक्म आता है, तो खड़े हो जाते हैं, यानी फिर उनको समझ में नहीं आता, वो वहीं के वहीं खड़े हो जाते हैं, उसे फॉलो नहीं करते। अल्लाह चाहता तो उनकी सुनने की ताकत और देखने की ताकत बिल्कुल ही छीन लेता, यानी फिर तो वो कुछ ना सुन पाते ना वो देख पाते। यकीनन अल्लाह हर चीज़ पर कादिर है, यानी अल्लाह ताला जो है वो इनकी सुनने और देखने की ताकत ले सकता है। ये जो चीज़ें हैं ना, आँखें, कान, दिल, ये सब सेंस ऑर्गन्स जो है ये हक़ को पहचानने के लिए हैं। और हमें ऐसा लगता है जो अंधा है, जो गूंगा है, जो बहरा है, वो नहीं देख सकता दुनिया ये सब, लेकिन कुछ लोग जो होते हैं उनकी आंखें भी होती हैं, दिल भी होते हैं, कान भी होते हैं, उसके बावजूद वो अंधे होते हैं, अंदर से बहरे होते हैं, अंदर से वो कुछ समझ नहीं सकते। तो ये जो अंधे बहरे जो अंदर से होते हैं, ये इनको सज़ा मिली होती है, क्योंकि इनके सामने हक़ आया, लेकिन इन्होंने जब उसे कबूल नहीं किया, उसे माना नहीं, उसे फॉलो नहीं किया, तो फिर इनको सज़ा मिलती है। अल्लाह ताला इनकी सुनने देखने हर जो सलाहियत थी वो अंदर से ले लेता है। बाज़ाहिर वो देख रहे हैं, सब कुछ देख रहे हैं, सुन रहे हैं, लेकिन फिर उनको वो हक़ नहीं दिखता, न हक़ सुनाई देता है। जब हक़ सुनाई नहीं देगा, दिखाई नहीं देगा, तो आइंदा के लिए क्या होगा? आइंदा वो हिदायत से महरूम रह जाएंगे, और ऐसे ही अमल करते करते उन्हें मौत आ जाएगी, मौत आ जाएगी तो फिर जहन्नम होगी। यानी एक तो होता है ना कि इंसान को कुछ नहीं मिल रहा होता तो वो लगातार कोशिश कर रहा होता है, उसे उम्मीद होती है कि हाँ मुझे मिल जाएगा, ये मिल जाएगा, और एक वो होता है कि आपको अब तो कोई उम्मीद ही नहीं है, तो वो इंसान के साथ फिर आप कितनी मेहनत कर लें, फिर उसके साथ कुछ नहीं होता। तो ये जो चीज़ होती है ना, ये अल्लाह की तरफ से सज़ा होती है। The lightning almost snatches away their sight. Whenever it flashes for them, they walk therein. And when darkness covers them, they stand still. And if Allah willed, He could have taken away their hearing and their sight.
Certainly, Allah has power over all things. اللہ تو ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے. قریب ہے کہ بجلی ان کی آنکھوں کی روشنی لے جائے، یعنی ان کا ایسا بیہیویئر کہیں ان کے سوچنے سمجھنے کی طاقت نہ لے جائے. جب روشنی دکھتی ہے تو چلنے لگتے ہیں، یعنی کوئی آسان حکم جس میں انہیں فائدہ ہوتا ہے تو مان لیتے ہیں، لیکن جب اندھیرا آتا ہے یعنی کوئی مشکل حکم آتا ہے تو وہیں کھڑے ہو جاتے ہیں، آگے بڑھنا نہیں چاہتے، ان کو مانتے نہیں ہیں، بہانے بناتے ہیں. اگر اللہ چاہتا تو ان کے سننے کی قوت، دیکھنے کی قوت لے جاتا. اللہ ہر چیز پر قادر ہے. اگر آج کل کے لحاظ سے دیکھیں تو یہ لوگ ایمان کے کمزور ہیں، دین میں شک کرتے ہیں. اس کا بہت بڑا ریزن لیک آف نالج ہے، یعنی علم کی کمی ہے. یعنی علم کی کمی. مسلمان تو ہیں کیونکہ مسلمان گھر میں پیدا ہوئے ہیں، لیکن دین کی کوئی نالج نہیں. قیامت کے دن میں شک ہے، دوبارہ اٹھ کر اللہ کے پاس جائیں گے، اس میں بھی شک ہے. بس یہ سمجھتے ہیں کہ دنیا کی زندگی ہی سب کچھ ہے، اس لیے دین کو صرف نام کے لیے یوز کرتے ہیں. کرتے وہی ہیں جو دل چاہتا ہے. قرآن پڑھنا پڑھانا ان کو پسند نہیں کہ پتہ چل گیا تو عمل کرنا پڑے گا. بہت سارے لوگوں کے منہ سے سنا ہوگا کہ ہم قرآن اس لیے نہیں پڑھتے کہ اگر ہمیں کوئی حکم پتہ چل گیا تو پھر عمل کرنا پڑے گا. علم حاصل کریں گے، دین میں شک کرنا چھوڑیں گے. علم حاصل کریں گے، دین میں شک کرنا چھوڑیں گے، جھوٹ دھوکہ چھوڑیں گے، ایمان لائیں گے تو متقین کی کیٹیگری میں آ سکتے ہیں. لیکن اگر یہ سب نہیں چھوڑا، دنیا میں ڈوبے رہے، ہر بات میں شک کیا، عمل نہیں کیا تو بھٹکتے رہیں گے، پھر انہیں سزا ملے گی. سب کچھ ہوتے ہوئے بھی اندھے بہروں کی طرح زندگی گزاریں گے اور انہیں کبھی بھی ہدایت نہیں ملے گی. اللہ کی طرف سے چاہے کتنی بھی بار قرآن پڑھ لیں کوئی فائدہ نہیں ہوگا. قیامت کے دن سیکنڈ کیٹیگری والوں سے بھی زیادہ دردناک عذاب انہیں دیا جائے گا. یعنی جو کافر ہوں گے ان سے بھی زیادہ دردناک عذاب انہیں دیا جائے گا. ہم کو قرآن شروع کرتے ہی بتا دیا گیا کہ خود کی کیٹیگری ہم ڈیسائیڈ کر لیں. یعنی ہمیں بتا دیا گیا کہ یہ کیٹیگریز ہیں، اب آپ اپنی مرضی سے جس کیٹیگری میں رہنا چاہیں اس میں رہیں. اگر آپ متقین کی کیٹیگری میں رہیں گے تو آپ کے لیے کامیابی ہے، جنت ہے. اگر آپ کافروں کی کیٹیگری میں رہیں گے تو آپ کے لیے عذاب عظیم ہے. اور تھرڈ، منافقین کی کیٹیگری میں آپ رہیں گے تو اور بھی زیادہ دردناک عذاب ہے. تو ہم ڈیسائیڈ کر لیں کہ ہم اپنے آپ کو کس کیٹیگری میں رکھنا چاہتے ہیں. اگر ہمارے اندر منافقین کی کوئی صفت ہے تو اسے دور کر لیں. اسے دور کرنے کے لیے علم حاصل کریں، اللہ کے احکام ماننا شروع کر دیں، اللہ سے ہدایت کی دعا کریں، تو منافقین کی کیٹیگری سے انسان متقی کی کیٹیگری میں جا سکتا ہے. سب اللہ تعالیٰ ایک مرر کی طرح ہمیں دکھاتے ہیں قرآن کہ اپنے آپ کے لیے جو چیز پسند کرنی ہے کر لو.